मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं की इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस जारी है, आइए आपको दिखाते हैं। और जिस ऑर्डर को सुप्रीम कोर्ट में नैब अथॉरिटीज ने चैलेंज कर रखा है, तो या तो उसको सेट असाइड कर दिया जाता तो मुझे एक दफा छोड़ के 10 मरतबा पकड़ लेते। जहां शहबाज साहब गिरफ्तार हो सकते हैं, जहां पर मियां नवाज शरीफ साहब को गिरफ्तार कर लिया गया था, तो वहां पर हमजा साहब की गिरफ्तारी तो मैटर नहीं करनी थी, वो भी देते गिरफ्तारी, लेकिन अगर लॉफुल अथॉरिटी के साथ होता। फिर दूसरी बहस खुली सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की, तो हमने जजमेंट इन पर्सोनम और जजमेंट इन रेम का बताया कि स्पेसिफिक जजमेंट नहीं है। जिस पिंडी बेंच के फैसले के खिलाफ ये एपेलेट अथॉरिटी में फैसला किया गया और जो कानून होता है, कानून के अंदर वाज़े तौर पे दी गई जो प्रोविजंस होती हैं उनको वैसे ही एक्ट किया जाता है। और सुप्रीम कोर्ट ने सेक्शन 24 को इंटरप्रेट किया कि गिरफ्तारी के वक्त आपने ग्राउंड्स कम्युनिकेट नहीं करनी, तो किसको एतराज़ है, ये तो कानून में लिखा है। लेकिन हमजा साहब के केस में क्योंकि नैब की अपनी ये पोजीशन थी, नैब ये कह चुकी थी कि हमें गिरफ्तारी मकसूद नहीं है, हमजा साहब ताउन कर रहे हैं, तो नैब की इस बुनियाद पर कि कोई नया केस बनाकर किसी फ्रिवलस मैनर में, किसी पॉलिटिकल में मुल्क की इन्वायरमेंट के अंदर जो पकड़ दकड़ का सिलसिला जारी है, तो इनको आपने गिरफ्तार तो नहीं करना, इस पर यह कहा गया कि ग्राउंड्स कम्युनिकेट किए जाएंगे और 10 दिन दिए जाएंगे। तो ये कोई रॉकेट साइंस थी बात समझनी, बड़ा आसान मामला था। इस पर हमने उनसे सिर्फ कम्युनिकेट किया, आप सब कैमरास गवाह हैं, हमने कोई रेजिस्टेंस नहीं की थी, बातचीत की थी, जवाब दिया था। फिर बाद में एक पिक्चर पेंट की गई एंड इन सर्टन सेक्शन ऑफ मीडिया हमारा एतराज़ भी है, हमें राइट ग्रिल करें, एतराज़ नहीं, लेकिन जहाँ पर हमारी राइटफुल रीजनिंग हो तो उसको तो सुना जाना चाहिए था। बारकैफ वो वक्त गुजरा, हमने कोर्ट से अप्रोच की, कोर्ट से अप्रोच करके हमने अपनी बेल मांगी। कोर्ट की इंटरफेरेंस पे फिर नैब अथॉरिटीज़ यहाँ से गईं, वो फिर सोमवार को पिछली आपके सामने लगी, उसमें जो भी तारीख है उस तारीख पर हम जाएंगे और अदालत के सामने अपना मुद्दा रखेंगे। उसके बाद नैब ने तलब किया, आज हमजा साहब नैब के पास गए, हम नैब के तमाम सवालात के सेटिस्फैक्ट्री जवाब देंगे, लेकिन कुछ ज़रूरी बातें इस लिहाज से कि सबसे पहले दिन जिस दिन हमजा साहब के घर पे रेड हो रहा था, तो एक मिनिस्टर इंफॉर्मेशन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की वफाक में और एक शहबाज गिल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की सूबे में। उन दोनों की प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक तो अमाउंट अलेज की उन्होंने 85 अरब, जिसके मतलब मैं भी आपसे बात करूंगा कि मनी लॉन्ड्रिंग हुई, और फिर उसके बाद सर्टन सेक्शन ऑफ मीडिया में एक प्रेस पेपर दिया गया, लीक किया गया, जिसमें बताया गया कि ये वो ट्रांजैक्शंस हैं, ये वो अकाउंट्स हैं जिनके अंदर पैसे आए। ठीक, अब 85 अरब का इल्ज़ाम लगाया, जो कि लाहौर हाई कोर्ट तक पहुंचते पहुंचते 3 अरब रह गया, और जब वो सवालात की शक्ल इख्तियार किया तो हमजा साहब पे 18 करोड़ से ऊपर का नहीं रहा। और किस दौर का रहा, ज़रा गौर करना है, मैं वो पेपर आपसे शेयर भी करूंगा। वो किस दौर का रहा, किस दौर का रहा, किस दौर का रहा, वो रहा उस दौर का जब फैमिली एग्जाइल में थी, जनरल मुशर्रफ का इक़्तिदार था, और उस दौर की वो मनी ट्रांजैक्शन की बात लगाई कि जी किकबैक्स लिए और मनी लॉन्ड्रिंग की। तो जब एक शख्स इक़्तिदार में नहीं, हुकूमत में नहीं, ज़ेर अताब है, सारा ख़ानदान मुल्क बदर है, तो वो कौन सी किकबैक्स थी जो उनको मिली? हम सवाल पूछते हैं और हमें जवाब चाहिए। जी मैं उसी की बात कर रहा हूँ। अब देखिए, जब ये बात बिल्कुल इतनी ही क्लियर है कि हमजा साहब के ऊपर जो ये इल्ज़ामात लगे, तो ये करप्शन के इल्ज़ामात नहीं हैं, रेमिटेंसेस की बात है, तो 3 एक्ट्स की बात हो रही है। मैंने सुना है शहजाद अकबर साहब को, मुझे बड़ा अफसोस भी है, यानी जो लॉयर है उसने एक ओथ लिया हुआ है, बार काउंसिल्स एक्ट आपसे एक हल्फनामा लेती है और यू आर अंडर ओथ, यू आर अंडर ओथ टू गिव राइटफुल इंफॉर्मेशन, आपने असिस्टेंस देते वक्त दुरुस्त देनी है। तो क्या मैं ये अंडरस्टैंड करूं, शहबाज गिल से तो मुझे एतराज़ नहीं होगा, लेकिन बैरिस्टर शहजाद अकबर से मुझे एतराज़ होगा। वो क्यों होगा कि क्या उनको एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट का नहीं पता क्या है, क्या उनको इकोनॉमिक रिफॉर्म्स एक्ट का नहीं पता क्या है, क्या उनको सेल्स टैक्स एक्ट का नहीं पता कि क्या है? अगर उनको ये सारे एक्ट्स का पता है तो फिर बड़ी बुनियादी बात थी
اب الزام کیا لگا رہے ہیں؟ الزام یہ لگا رہے ہیں کہ منی لانڈرنگ کی گئی، جبکہ جو سٹیٹمنٹس دکھا رہے ہیں وہ ریمیٹنسز کی دکھا رہے ہیں۔ آپ مجھے بتائیں کہ پیسے میرے اکاؤنٹ میں آ رہے ہیں، یہ سٹیٹمنٹ ہے۔ ریمیٹنسز زمین آسمان کا فرق ہے ٹو لانڈر منی، یعنی اگر میں نے پیسے منی لانڈرنگ کرنی ہے، اور جو اینٹی منی لانڈرنگ ایکٹ جو 2007 میں پاس آرڈیننس میں کیا گیا اور بعد میں 2 امینڈمنٹس کے ساتھ ایکٹ بنا 2010 میں، اس کی تو بیسک ڈیفینیشنز یہ ہیں کہ آپ پیسے ملک سے باہر بھیجیں۔ ریمیٹنسز کو منی لانڈرنگ کس نے کہہ دیا؟ اور جو یہ ریمیٹنسز ہیں، یہ میں کوئی ہنڈی کے رستے نہیں منگوا رہا، یہ ریمیٹنسز ٹیٹیز کے ذریعے آ رہی ہیں، لیگل چینلز، بینکنگ چینلز۔ یہ ریمیٹنسز میرے پاس آ رہی ہیں آل لیگل سپریم اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے پرووائڈڈ چینلز کے ذریعے۔ اب یہ کیسے ممکن ہے؟ اور پھر اگر کوئی فسکل آفینس میں نے کیا ہے، یعنی میں نے کوئی ٹیکس چوری کی ہے یا میں نے سیلز ٹیکس ڈکلیئر نہیں کیا، تو وہ اس کو میرے خلاف کوئی ایک آدھا نوٹس بھی تو ہونا چاہیے نا۔ اگر ایک الزام یہ لگ سکتا ہے جو انہوں نے کل کہا، میں نے سنا، ان کا الزام یہ تھا کہ ٹیکس ایویژن کے پیسے ہیں، تو کیا کوئی جو ایف ایم یو ہے، فائنینشیل مانیٹرنگ یونٹ جو ہے، تو فائنینشیل مانیٹرنگ یونٹ کیا آٹومیٹکلی آربیٹریریلی جب کوئی سسپیشیس ٹرانزیکشنز دیکھے گا تو وہ خود ہی ایکٹ کر لے گا مجھ سے سوال پوچھے بغیر؟ کیا لا یہ ہے؟ یہ لا نہیں ہے۔ اگر فائنینشیل مانیٹرنگ یونٹ کی ایک سیلنگ ہے، اس سے اوپر کی جو ٹرانزیکشنز آئیں گی وہ اسٹیٹ بینک ایف ایم یو نوٹس کرے گا، اور پھر اگر پتا چلے گا کہ اس بزنس گروپ نے یہ سٹیٹمنٹ جو آئی ہے اس کی کوئی اس کے خلاف سیلز ایکٹ کی کوئی خلاف ورزی ہے، انکم ٹیکس ایکٹ کی کوئی خلاف ورزی ہے، تو وہ مجھ سے سوال کرنے کا حق رکھتا ہے۔ میرے پہ تو ایسا سوال بھی کوئی نہیں، پوائنٹ تو کجا رہ گی، کوئی جوڈیشل آرڈر کجا رہ گیا، کسی ٹریبیونل کا حکم تب رہ گیا، کسی انسپیکٹر کا کوئی لیٹر تک نہیں پینڈنگ میرے خلاف۔ جب میرے خلاف کوئی ایسی چیز نہیں تو یہ کیسے ایزیوم کر لیا گیا کہ وہ جو پیسے ہیں وہ کسی ٹیکس ایویژن کے ہیں؟ اب یہ تینوں کاؤنٹس میں نے آپ کے سامنے بھی اور پوری قوم کے سامنے بھی رکھے۔ اب یہ ہمیں سبجیکٹ بنا رہے ہیں ٹو ایف ایم یو کہ جی ایف آئی اے نے یہ پروب کرنا ہے، اور جن کو فائنینشیل مانیٹرنگ یونٹ کے سپیلنگ نہیں آتے وہ 7 to 11 بیٹھ کے شور مچاتے ہیں۔ جن کو یہ نہیں پتا کہ یہ ٹرانزیکشنز ہیں کیا، وہ آ کے بیٹھ کے خطبے جاری کرنے شروع کر دیتے ہیں۔ اور یہ وہ لوگ جو بالکل سستی شہرت، میں نے 2-4 دفعہ پہلے فیاض الحسن چوہان کے بارے میں کہا تھا، لیکن مجھے اب افسوس یہ ہے کہ ان کے جو پی ایچ ڈی ڈاکٹر بھی ہیں وہ بھی جہاں کیمرہ دیکھتے ہیں اس کی طرف 100 میٹر کی اسپرنٹ لگاتے ہیں، دے جسٹ رن، اور کیمرے کے سامنے جا کے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور پھر جو دنیا جہان کا گھٹیا ترین شعر جو رکشوں کے پیچھے لکھے ہوتے ہیں اس کو ایک بدترین انداز کے اندر یہ وہ شعر و شاعری کے ساتھ کسی ایک آدھے بڑے سیاسی کا جو کہ ان کے پورے حجم کو سمیت عمران خان کے ساری پی ٹی آئی اکٹھی کر دیں، ان سب سے بڑے بڑے جو سیاسی جن کے جو نیشنل ایسٹس ہیں 40 سال کی جن کی سیاست ہے اس ملک کے اندر، ان کے اوپر ایک بلا امتیاز بغیر سوچے سمجھے جو منہ میں آتا ہے بول کے الزامات لگانے شروع کر دیتے۔ ہم برداشت کرتے ہیں۔ پولیٹیشنز آر تھک سکن، یہ ماننی پڑے گی بات۔ برے سے برا الزام بھی ہم تحمل سے سہ کر اس کا جواب دیتے ہیں، کیونکہ ہمارے پہ سوال کرنے کا پبلک کا حق ہے۔ اب وہ جو حق تھا تفتیشی کا، وہ جو حق تھا کہ کوئی ادارہ کرے، اب نیا پاکستان تو شاید وہ ری رائٹ کر رہا ہے۔ اب عمران خان نے وہ حق خود چھین لیا، اور کل کا مذاق دیکھیں۔ کل عمران خان آئے، وفاقی کابینہ میں کوئی گورننس کی بات نہیں جو ہمیں امپورٹنٹ ملی ہو، بلکہ ایک ملغوبہ وہ تیار کیا، ایک نان پریکٹیکیبل لوکل گورنمنٹ کا سسٹم جو کہ کسی بھی لینتھ آف امیجنیشن سے پریکٹیسیبل نہیں ہوگا۔ اس کی منظوری وفاق سے آیا نمائندہ، پنجاب کی پروونشل اٹانومی کو انڈرمائن کرتے ہوئے،
وزیر اعلیٰ کے لیگل اینٹی کو تسلیم نہ کرتے ہوئے، صوبائی کابینہ کی مسلسل صدارت کرتے ہوئے وفاق پھر ایک یونٹری فارم آف گورنمنٹ، ہمیں پہلے سمجھ نہیں آتی تھی کہ پیپلز پارٹی 18ویں ترمیم کا شور کیوں مچا رہی ہے۔ میں سمجھتا تھا کہ شاید NFC کے جھگڑے پر کوئی بات کرتے ہیں جو 18ویں ترمیم کی طرف جائے گی، لیکن انہوں نے یہ سینس کیا، کیونکہ سندھ میں وہ یہ ٹربل فیل کر رہے تھے کہ پروونشل ٹیئر کو تسلیم نہیں کر رہے، یہ ون یونٹ کی طرف واپس جا رہے ہیں، یونٹری فارم آف گورنمنٹ بنا رہے ہیں۔